हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। पूरी से वो तशरीफ लाए और अपने कलाम से हम सामीन को नवाजें। हज़रात, ये बहुत छोटा सा बच्चा है लेकिन बहुत अच्छी फिक्र का मालिक है। इसने एक शेर कहा था कि या रब मेरी किस्मत में ऐसा भी तो दिन आए, या रब मेरी किस्मत में ऐसा भी तो दिन आए, काबे में करूं सहरी इफ्तार मदीने में। अरे जरा हाथों को उठा के बोले आमीन। काबे में करूं, अल्लाह का शुक्र है मुझे ये हक हासिल है कि मैंने काबे में सहरी की है और मदीने में इफ्तार किया है। हजरत, मदीना, वो मदीना जिसके देख करके कसम खुदा की एक आशिक झूम जाता है, मचल जाता है, दिल बिछा देता है। दीवाने कहते हैं कभी गलियां, कभी गुंबद, कभी मीनार देखेंगे, खुदा ने चाहा तो हम भी दरे सरकार देखेंगे। कभी गलियां, अगर मदीना जाना है तो एक ज़बान बोले सुभान अल्लाह कि कभी गलियां, कभी गुंबद, कभी मीनार देखेंगे, खुदा ने चाहा तो हम भी दरे सरकार देखेंगे। मदीने का हरा सुरमा अगर मिल जाए आंखों को, मेरा दावा है फिर सातों समंदर पार देखेंगे। जनाब शुएब वारसी का अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं। जरा मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं, हर अदा समझते हैं। अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं। अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं। अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं। किसको कितना देना है मुस्तफा समझते हैं। कितना देना मुस्तफा समझते हैं। किसको कितना देना है मुस्तफा समझते हैं। मुस्तफा समझते हैं, मुस्तफा समझते हैं। अगर आप हजरात की इजाज़त हो तो मैं मतलब फिर से पढ़ दूँ, दोबारा पढ़ दूँ। जरा हौला के कितने लोग सुनना चाहते हैं? मोहब्बत से कहते सुभान अल्लाह। अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं। अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं। अपने आशिकों की वो हर अदा समझते हैं। किसको कितना देना है मुस्तफा समझते हैं। मुस्तफा समझते हैं। मैं ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा, बस एक बात कहना चाहता हूँ। मैं कोई भी नाच कहता हूँ अल्लाह ने फल से नवाजा, मैं खुद कहता हूँ जब तक आले पाक की बारगाह में एक शेर में कहूँ मेरा पेट नहीं भरता। और मैं इकराम में दुआ चाहता हूँ, काफ़ी की दाद चाहता हूँ। आले पाक की उल्फत कल्ब में मचलती है। इसराइल भाई, आले पाक की उल्फत कल्ब में मचलती है।
قلب میں مچلتی ہے آل پاک کی الفات قلب میں مچلتی ہے آل پاک کی الفات قلب میں مچلتی ہے ارے ہم بھی اپنے سینے کو کربلا سمجھتے ہیں ہم بھی اپنے سینے کو کربلا سمجھتے ہیں کربلا سمجھتے ہیں کربلا سمجھتے ہیں بس ایک منقبت کا مطلب اور ایک شعر اس کے بعد میں اپنی جگہ درود پاک پر اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت اللہ مولانا ابو الحقانی صاحب قبلہ کے قدموں کو چومتے ہوئے مطلب منقبت کو بچارا محبت سے کہہ دے یا حسین پورا مجمع کا ہاڑا کہہ دے یا حسین یہ اذان چل رہی ہے پرسوں مجھے ٹانڈا میں پڑھنا ہے انشاءاللہ آپ کے درمیان میں پھر آؤں گا سوموار والے دن آج آپ کی محبت میں آیا ہوں بالکل نیا کلام آپ تک پہنچا رہا ہوں یہ اذان چل رہی ہے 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 یہ سلام چل رہا ہے یہ اذان چل رہی ہے یہ اذان چل رہی ہے یہ اذان چل رہی ہے یہ سلام چل رہا ہے یہ سلام چل رہا ہے اے حسین تیرے دم سے اے حسین تیرے دم سے اے حسین تیرے دم سے اسلام چل رہا ہے اے حسین اسلام چل رہا ہے اے حسین تیرے دم سے اسلام چل رہا ہے اے حسین تیرے دم سے اسلام چل رہا ہے اے حسین تیرے دم سے یہ اذان چل رہی ہے یہ سلام چل رہا ہے یہ سلام چل رہا ہے اے حسین تیرے دم سے اسلام چل رہا ہے اے حسین تیرے دم سے بہت بڑا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں ذرا محبت سے کہہ دے یا حسین اسرائیل بھائی بہت بڑا شعر پہنچا رہا ہوں کافی کی ذات چاہتا ہوں جو آپ نذرانہ مجھ کو دے رہے ہیں اس کے حوالے سے ایک شعر پڑھتا ہوں علی فاطمہ کے در سے علی فاطمہ کے در سے اے حسین تیرے گھر سے علی فاطمہ کے در سے علی فاطمہ کے در سے علی فاطمہ کے در سے اے حسین تیرے گھر سے اے حسین تیرے گھر سے مجھے بھیک مل رہی ہے مجھے بھیک مل رہی ہے مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے مجھے بھیک مل رہی ہے جشن عید میلاد النبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مجھے بھیک مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے مجھے بھیک مل رہی ہے آخری شعر دعاؤں کے ساتھ سماعت کر ذرا محبت کہہ دے یا حسین وہاں شمر کا ہے لشکر علماء اکرام بیٹھا کافی ایک دل خصوص جاتا ہوں جگر بھائی دیکھیے گا وہاں شمر کا ہے لشکر جہاں صبر کے ہیں پیکر وہاں شمر کا ہے لشکر وہاں شمر کا ہے لشکر وہاں شمر کا ہے لشکر یہاں صبر کے ہیں پیکر یہاں صبر کے ہیں پیکر وہاں رو رہا ہے پانی وہاں رو رہا ہے پانی یہاں جام چل رہا ہے
वहाँ रो रहा है पानी, यहाँ जाम चल रहा है, ऐ हुसैन तेरे दम से। मक्का दुआओं के साथ समाप्त कर लें। ऐ शुएब वो गुलामी। मुझे मालूम आप हज़रात को मोहतरम शकील आरफी साहब का बिलखुसूस बहुत बेचैनी से इंतज़ार है, और शकील आरफी साहब घर कमरे में आराम कर रहे हैं, बिलखुसूस बैठे हैं, आप वो बिल्कुल आने वाले हैं। ऐ शुएब वो गुलामी भला क्यों करे किसी की, ऐ शुएब वो गुलामी, ऐ शुएब वो गुलामी भला क्यों करे किसी की, भला क्यों करे किसी की। मेरे मुस्तफा का बनकर, मेरे मुस्तफा का बनकर, मेरे मुस्तफा। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।